अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा तालिबात, मैं हूं आपका मौल्लिम शामून बशीर और मैं आपको पढ़ाऊंगा नहम जमात का रियाजी। आज के इस लेक्चर में हम फासला फार्मूला की मदद से मुख्तलिफुल इज़्ला मुसल्लस और मुरब्बा की तश्कील के बारे में देखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं वाइट बोर्ड की तरफ और आज का लेक्चर शुरू करते हैं। इस तलबा तालिबात, यूनिट नंबर 9 के आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि मुख्तलिफुल इज़्ला मुसल्लस क्या होती है, जिसको हम स्केल एंड ट्राइंगल भी कहते हैं। एक मुसल्लस मुख्तलिफुल इज़्ला मुसल्लस कहलाती है अगर इसके तीनों इज़्ला की लंबाई एक दूसरे से मुख्तलिफ हो। तो अजीज़ तलबा तालिबात, ऐसी मुसल्लस जिसके तीनों इज़्ला की जो लंबाइयाँ हैं वो एक दूसरे से फ़र्क हों, वो मुख्तलिफुल इज़्ला मुसल्लस कहलाती है। इसके बाद हम देखते हैं एक मिसाल। तस्दीक कीजिए कि नुकात P, Q और R मस्तवी में मुख्तलिफुल इज़्ला मुसल्लस बनाते हैं। तो चलिए अजीज़ तलबा तालिबात, हम इसका हल शुरू करते हैं। और यहाँ पे अगर हम देखें तो हमारे पास जो नुकात हैं वो P, Q और R हैं, इसलिए मुसल्लस के जो इज़्ला बनेंगे, एक ज़िला बनेगा PQ, इसी तरह से एक ज़िला बनेगा इसका PR और इसी तरह से अजीज़ तलबा तालिबात एक ज़िला बनेगा QR। तो हम इन तीन इज़्ला की लंबाइयाँ मालूम करते हैं और उन लंबाइयों से अजीज़ तलबात हमें पता चल जाएगा कि आया ये मुख्तलिफुल इज़्ला मुसल्लस है या नहीं है। तो सबसे पहले अजीज़ तलबा तालिबात, हम कुलिया के फार्मूला की मदद से हम नुक्ता P और Q की मदद से मुसल्लस के ज़िला PQ की लंबाई मालूम करते हैं। तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से बनेगी। जज़र में P और Q के मुताबिक ये हमारे पास कुछ इस तरह से बनेगा। नफ़ी 2 नफ़ी 1 का मुरब्बा जमा 1 नफ़ी 2 का मुरब्बा। तो यहाँ पे अज़ीज़ तलबा तालिबात आप देख सकते हैं कि हमने नुकात P और Q के मुताबिक फार्मूला में कीमतें दर्ज की हैं। तो इसको यहाँ से हम हल करेंगे तो ये हमारे पास बनेगा PQ बराबर है नफ़ी 2 नफ़ी 1 बनेगा नफ़ी 3 का मुरब्बा और 1 नफ़ी 2 बराबर बनेगा नफ़ी 1 का मुरब्बा। तो यहाँ से इसको हम मज़ीद हल करते हैं तो नफ़ी 3 का मुरब्बा जमा का 9 आएगा, नफ़ी 1 का मुरब्बा जमा का 1 और इनको हल करने से हमारे पास आएगा जज़र में 10। इसके बाद अजीज़ तलबा तालिबात, हम मुसल्लस के ज़िला QR की लंबाई मालूम करते हैं और नुकात Q और R की कीमतों के मुताबिक हम उन नुकात को कुलिया के फार्मूला में दर्ज करते हैं। तो ये हमारे पास कुछ इस तरह से बनेगा 2 जमा 2 का मुरब्बा, चूँकि इस 2 के साथ है नफ़ी का निशान था और एक हमारा नफ़ी का निशान यहाँ फार्मूले में होता है, इसलिए ये यहाँ पे जमा का निशान बना, जमा 1 नफ़ी 1 का मुरब्बा। तो यहाँ से इसको हम मज़ीद हल करते हैं तो 2 जमा 2 4, तो ये हमारे पास बनेगा 4 का मुरब्बा और ये हमारे पास बनेगा 0। तो इसको हम लिख सकते हैं 0 का मुरब्बा। तो अज़ीज़ तलबा तालिबात, हमारे पास ये मज़ीद इसको हम हल करते हैं तो ये हमारे पास बनेगा 4 का मुरब्बा और 4 का मुरब्बा जो है वो मुरब्बा जज़र से कट जाएगा। तो हमारे पास QR जो ज़िला है उसकी लंबाई आ गई 4। इसके बाद हम मुसल्लस के तीसरे ज़िला यानी PR की लंबाई मालूम करते हैं। तो ये हमारे पास बनेगी P और R नुकात को हम फासला के कुलिया में दर्ज करते हैं इनकी कीमतों के मुताबिक। तो ये हमारे पास बनेगा 2 नफ़ी 1 का मुरब्बा जमा 1 नफ़ी 2 का मुरब्बा। यहाँ से इसको हम मज़ीद हल करेंगे तो ये हमारे पास बनेगा 2 नफ़ी 1 1 के बराबर आएगा 1 का मुरब्बा जमा 1 नफ़ी 1 नफ़ी 1 नफ़ी 2 जो है वो नफ़ी 1 बनेगा नफ़ी 1 का मुरब्बा। इसको हम मज़ीद हल करेंगे, 1 का मुरब्बा जो है वो 1 बनेगा और इसी तरह से नफ़ी 1 का मुरब्बा भी 1 बनेगा। इन दोनों को जमा करने से हमारे पास आएगा जज़र में 2। तो यहाँ पे अज़ीज़ तलबा तालिबात अगर हम देखें तो हमारे पास तीनों इज़्ला की जो लंबाइयाँ हैं, यानी हमारे पास जो ज़िला PQ है इसकी लंबाई है जज़र में 10, QR है 4 के बराबर और इसी तरह से हमारे पास जो PR है ये जज़र में 2 के बराबर है। तो चूँकि तीनों इज़्ला लंबाई में बराबर नहीं है, तीनों इज़्ला ही अज़ीज़ तलबा तालिबात लंबाई में फ़र्क है, इसलिए ये एक
मुख्तलिफ अज़ला मुसल्लस बनाते हैं। तो दिए गए नुकात के मुताबिक अजीज़ तलबा तालिबात हम देखते हैं कि मस्तवी में ये किस तरह की मुसल्लस बनती है। तो ये अजीज़ तलबा तालिबात हमारे पास जो नुक्ता P था, Q, और इसी तरह से जो नुक्ता R था उसको हमने एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में अजीज़ तलबा तालिबात उन नुकात के मुतालिक जो है वो एक मुसल्लस बनाई है। यहाँ पे अगर हम देखें तो ये अजीज़ तलबा तालिबात हमारे पास एक्स एक्सिस है और इसी तरह से ये हमारे पास है वाई एक्सिस। मज़ीद अगर हम देखें तो ये हमारे पास है नुक्ता P जो कि 1,2 के बराबर है, ये नुक्ता Q है नफ़ी 2,1 और ये दूसरे रबा में है क्योंकि ये नफ़ी 2,1 के बराबर है, और इसी तरह से R की कीमत है 2,1। तो ये P है, ये Q है और ये R है, और ये तीनों गैर हम खत नुकात हैं और इनको मिलाने से हमारे पास एक मुसल्लस बनी है। और अजीज़ तलबा तालिबात हमारे पास QR 4 के बराबर है, PQ जज़र में 10 के बराबर है और जो PR है वो जज़र में 2 के बराबर है, और नुकात PQ और R गैर हम खत नुकात हैं क्योंकि अजीज़ तलबा तालिबात अगर हम PQ और इसी तरह से अगर हम QR का मजमूआ लेते हैं तो इनसे मिलने वाला जो हमें जवाब है वो इसके बराबर नहीं आता बल्कि इससे बड़ा आता है, यानी PQ और QR का जो मजमूआ है वो PR से बड़ा है। बस मुसल्लस PQR एक मुख्तलिफ अज़ला मुसल्लस है। इसके बाद अजीज़ तलबा तालिबात हम अपना अगला मौजू शुरू करते हैं। फासला फार्मूला की मदद से ज़ाहिर करना कि 4 गैर हम नुकात एक मुरब्बा, एक मुस्ततील और एक मुतवाज़िल अज़ला की तश्कील करते हैं। पहले हम इन इश्काल की पहचान करते हैं। तो सबसे पहले अजीज़ तलबा तालिबात अगर हम मुरब्बा की बात करते हैं तो मुरब्बा एक ऐसी शक्ल होती है, ऐसी चकोर होती है जिसके चारों इज़ला जो हैं वो लंबाई में आपस में बराबर होते हैं। यानी यहाँ पे हमारे पास जो मुरब्बा ABCD है, इस मुरब्बा की अगर हम बात करें तो इस मुरब्बा का जो ज़िला AB है, ज़िला BC, ज़िला CD और ज़िला DA चारों लंबाई में आपस में बराबर होंगे। तो अगर हमें किसी शक्ल की पहचान करनी हो कि वो मुरब्बा है या नहीं तो हम उसके चारों इज़ला की लंबाइयाँ मालूम करेंगे। अगर वो चारों ही आपस में बराबर होंगी तो वो शक्ल जो है वो एक मुरब्बा होगी। इसी तरह से ये शक्ल हमारे पास मुस्ततील है। तो यहाँ पे अजीज़ तलबा तालिबात अगर हम देखें तो यहाँ पे हमारे पास 90 दर्जे का ज़ाविया बन रहा है। और इसी तरह से अजीज़ तलबा तालिबात इस मुस्ततील के जो आमने सामने के ज़िला हैं, यानी जो ज़िला PQ है इसके ज़िला SR के मुतवाज़ी भी है और लंबाई में आपस में बराबर हैं, और इसी तरह से ज़िला जो QR है और जो ज़िला PS या SP है ये दोनों आपस में बराबर होंगे। तो ये शक्ल जो है वो मुस्ततील कहलाती है। इसके बाद अगर हम मुतवाज़िल अज़ला की बात करें तो अज़ीज़ तलबा तालिबात मुतवाज़िल अज़ला जो शक्ल है ये अज़ीज़ तलबा तालिबात इसमें अगर हम देखें तो इसके जो आमने सामने के इज़ला हैं ये आपस में बराबर होते हैं। यानी इस मुतवाज़िल अज़ला में अगर हम देखें तो हमारे पास जो AB है वो DC के बराबर होगा, इसी तरह से जो BC है वो AD के बराबर होगा। इसके बाद अज़ीज़ तलबा तालिबात हम नुक्ता A में देखते हैं कि हम किस तरह से फासला फार्मूला की मदद से 4 गैर हम खत नुकात को साबित कर सकते हैं कि वो मुरब्बा है या नहीं है। फासला फार्मूला की मदद से दिए हुए 4 गैर हम खत नुकात से एक मुरब्बा की तश्कील। तो मस्तवी में मुरब्बा एक ऐसी बंद शक्ल है जो 4 गैर हम खत नुकात से बनती है। इसके चारों इज़ला की लंबाई बराबर और हर ज़ाविया 90 दर्जे का होता है। तो जैसा कि अज़ीज़ तलबा तालिबात अभी हमने देखा कि हमारे पास जो मुरब्बा है ऐसी शक्ल होती है जो 4 गैर हम खत नुकात को मिलाने से बनती है और जिसके चारों इज़ला जो हैं वो लंबाई में आपस में बराबर होते हैं। इसके बाद हम एक मिसाल को हल करते हैं। अगर A जो कि 2,2 के बराबर है, B 2 नफ़ी 2, नुक्ता C है नफ़ी 2, नफ़ी 2 और D है नफ़ी 2,2, 4 नुकात गैर हम खत हों तो तस्दीक कीजिए कि ये नुकात मुरब्बा ABCD बनाते हैं।
تو چلیے عزیز طلباء طالبات ہم اس کا حل شروع کرتے ہیں۔ اور جیسا کہ عزیز طلباء طالبات میں نے آپ کو شکل کی میں بھی بتایا تھا کہ اگر ہمارے پاس کوئی مربع ہوگا جس کا نام ABCD ہوگا تو اس کے جو 4 اضلاع ہیں وہ کچھ اس طرح سے بنے گا۔ ضلع AB کی لمبائی معلوم کرتے ہیں اور نقاط A اور B کے مطابق ہم فاصلہ کا جو کلیہ ہے اس کلیہ میں قیمتوں کو درج کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس ہے نقاط A اور B کے مطابق بنے گا 2 - 2 کا مربع جمع -2 - 2 کا مربع۔ تو یہاں سے ہم اس کو حل کریں گے، 2 - 2 0 بنے گا، تو یہ ہمارے پاس آئے گا 0 کا مربع جمع -4 کا مربع، چونکہ -2 - 2 جو ہے وہ -4 بنے گا۔ اور عزیز طلبہ طالبات -4 کا جو مربع ہے وہ بنے گا جمع کا 16، اور 16 کا اگر ہم جذر لیں تو ہمارے پاس آئے گا 4۔ تو یہ ہم نے ضلع AB کی لمبائی معلوم کر لی۔ اس کے بعد ہم ضلع BC کی لمبائی معلوم کرتے ہیں۔ تو ضلع BC کی لمبائی عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس B اور C نقاط کو ہم فاصلہ کے کلیہ میں درج کرتے ہیں B اور C کی قیمتوں کے مطابق۔ یہ ہمارے پاس بنے گا -2 - 2 کا مربع جمع -2 جمع 2 کا مربع۔ تو یہاں سے اس کو ہم مزید حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا -4 کا مربع، اور عزیز طلبہ طالبات -2 جمع 2 جو ہے وہ 0 بنے گا، تو یہ ہمارے پاس بنے گا 0 کا مربع۔ اس کے بعد ہم اس کو یہاں سے مزید حل کرتے ہیں، اور عزیز طلبہ طالبات -4 کا مربع جو ہے وہ بنے گا جمع کا 16، اور 16 کا اگر ہم جذر لیتے ہیں تو یہ ہمارے پاس آئے گا 4۔ اس کے بعد ہم اس کے ضلع CD کی لمبائی معلوم کرتے ہیں، اور C اور D نقاط کو ہم فاصلہ کے کلیہ میں درج کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس کچھ اس طرح سے بنے گا -2 چونکہ عزیز طلبہ طالبات دوسرا نقطہ ہمارے پاس نفی میں ہے تو یہ ہم اس کو بریکٹ میں لکھتے ہیں، مربع جمع 2 - 2 کا مربع۔ تو یہاں سے ہم اس کو مزید حل کریں گے، CD برابر ہے، تو یہ عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس بنے گا -2 اور نفی جمع بنے گا، تو یہ ہمارے پاس بنے گا جمع 2 کا مربع۔ اور اسی طرح سے یہ ہمارے پاس آئے گا 2 جمع 2 کا مربع، تو یہ عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس آئے گا 0، اور یہ قیمت ہمارے پاس بنے گی 2 جمع 2 ہمارے پاس آئے گا 4، تو یہ ہمارے پاس بنے گا CD برابر ہے جذر میں 4 کا مربع، اور 4 کا مربع جو ہے وہ جذر میں 16 ہے، اور 16 کا جذر اگر ہم لیں تو وہ ہمارے پاس آتا ہے 4۔ تو یہ ہم نے ضلع CD کی لمبائی معلوم کر لی۔ اس کے بعد ہم چوتھے ضلع یعنی DA کی لمبائی معلوم کرتے ہیں۔ تو D اور A کی جو قیمتیں ہیں ہم ان کو فاصلہ کے کلیہ میں درج کرتے ہیں، تو یہ ہمارے پاس بنے گی 2 جمع 2 کا مربع جمع 2 - 2 کا مربع۔ اس کو ہم یہاں سے حل کرتے ہیں تو یہ ہمارے پاس بنے گا DA برابر ہے جذر میں 2 جمع 2 جو ہے وہ ہمارے پاس بنے گا 4 کا مربع، اور یہ ہمارے پاس بنے گا 0 کا مربع۔ تو 4 کا مربع عزیز طلبہ طالبات ہمارے پاس آئے گا جذر میں 16، اور 16 کا جذر جو ہے وہ 4 کے برابر ہے۔ اب اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو چاروں اضلاع آئے ہیں، چاروں اضلاع جو ہیں وہ لمبائی میں آپس میں برابر ہیں، کیونکہ سب کا جواب جو ہے وہ 4 کے برابر ہے۔ تو یہاں پہ عزیز طلبہ طالبات چونکہ چاروں اضلاع لمبائی میں آپس میں برابر ہیں، اس لیے ہمارے پاس ABCD جو ہے وہ ایک مربع بناتی ہیں۔ اس کے بعد عزیز طلبہ طالبات ہم دیکھتے ہیں کہ یہ مستوی میں کس طرح سے 4 غیر ہم خط نقاط ہیں۔ تو عزیز طلبہ طالبات ہم نے دیے گئے نقاط یعنی نقطہ A، نقطہ B، نقطہ C اور اسی طرح سے نقطہ D کو مستوی میں ظاہر کیا، اور ان نقاط کو اگر ہم دیکھیں تو یہ 4 غیر ہم خط نقاط ہیں، اور ان نقاط کو عزیز طلبہ طالبات اگر ہم آپس میں ملاتے ہیں یعنی A کو B سے، اسی طرح سے B کو C سے،
سی کو ڈی سے اور پھر ڈی کو ای سے ملاتے ہیں تو یہ ہمارے پاس ایک مربع بنتا ہے۔ اس کے بعد عزیز طلبہ طالبات ہم دیکھیں گے کہ ہمارے پاس اس کے جو نکات ہیں یعنی اے بی سی اور ڈی ان پہ 90 درجے کے زاویے بنتے ہیں۔ تو اس کے لیے عزیز طلبہ طالبات ہم نقطہ اے اور سی کو آپس میں ملاتے ہیں۔ نقطہ اے اور سی کو ہم نے آپس میں ملایا اور نقطہ اے اور سی کو آپس میں ملانے سے عزیز طلبہ طالبات یہ ہمارے پاس بنا اس کا اے سی ضلع، جو کہ ایک مثلث کو بھی ظاہر کر رہا ہے۔ یہاں پہ ہمیں دو عزیز طلبہ طالبات قائمہ زاویہ مثلثان نظر آ رہی ہیں۔ تو یہاں پہ عزیز طلبہ طالبات مزید یہاں سے ہم اے سی کی قیمت نکالیں گے تاکہ ہمیں پتہ چل سکے کہ ہمارے پاس جو مربع ہے اس میں جو زاویے بنتے ہیں کونوں پہ وہ 90 درجے کے زاویے بنتے ہیں۔ تو ہم نے عزیز طلبہ طالبات اے سی کی قیمت بھی نکالی ہے۔ تو یہاں پہ ہم نے فاصلہ کا جو کلیہ ہے اس کلیہ میں اے اور سی کی قیمتیں درج کر کے ہم نے اے سی کی قیمت نکالی ہے، جو کہ ہمارے پاس 4 جذر میں 2 کے برابر آئی ہے۔ اب عزیز طلبہ و طالبات یہاں پہ اگر ہم دیکھیں تو ہمارے پاس جو ایک مثلث بن رہی ہے یعنی مثلث اے بی سی، تو یہاں پہ عزیز طلبہ و طالبات اگر ہم یہ ثابت کر دیں گے کہ یہ ایک قائمہ زاویہ مثلث ہے تو اس سے ہمیں پتہ چلے گا کہ ہمارے پاس جو نقطہ بی ہے اس پہ 90 درجے کا زاویہ ہے۔ اور عزیز طلبہ و طالبات اگر ہم نے کسی مثلث کو قائمہ زاویہ مثلث دیکھنا ہو تو اگر وہ مسئلہ فیثاغورس کے کلیہ کو صحیح ثابت کر رہی ہو تو عزیز طلبہ و طالبات وہ ایک قائمہ زاویہ مثلث ہوتی ہے۔ تو اگر ہم دیکھیں تو جو اے سی ہے، اے سی اس مثلث کا وتر بنتا ہے، اور اسی طرح سے جو بی سی ہے، بی سی اس کا قاعدہ ہے، اور اسی طرح سے جو اے بی ہے، اے بی اس کا عمود ہے۔ تو عزیز طلبہ طالبات اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ضلع اے بی کا مربع اور جو ضلع بی سی کا مربع ہے وہ کس کے برابر آتا ہے۔ تو چونکہ اے بی ہمارے پاس ہے 4، یہ بنے گا 4 کا مربع، بی سی بھی ہمارے پاس 4 ہے تو یہ 4 کا مربع آئے گا، تو یہ بنے گا 16 جمع 16، تو 16 اور 16 کو جمع کرنے سے ہمارے پاس آئے گا 32۔ اور اس کے بعد عزیز طلبہ طالبات اگر ہم اے سی جس کو ہم نے دیکھا کہ وہ اس مثلث کا وتر بن رہا ہے، تو اے سی کی جو لمبائی ہے وہ 4 جذر میں 2 کے برابر ہے۔ اس کا اگر ہم مربع لیتے ہیں تو عزیز طلبہ و طالبات ہمیں پتہ چلتا ہے 4 کا مربع جو ہے وہ 16 اور 2 کا مربع اور جذر میں 2 کا مربع 2 کے برابر ہے، اور 16 اور 2 کو ضرب دینے سے ہمارے پاس آئے گا 32۔ تو یہاں پہ عزیز طلبہ و طالبات اگر ہم دیکھیں کہ اے بی کا مربع جمع بی سی کا مربع اے سی کے مربع کے برابر آ رہا ہے، تو یہاں پہ ہم لکھیں گے اس لیے اے بی کا مربع جمع بی سی کا مربع برابر ہے اے سی کا مربع۔ لیے عزیز طلبہ و طالبات ہمارے پاس نقطہ بی پہ بننے والا زاویہ جس کو ہم نے زاویہ اے بی سی کا نام دیا ہے وہ 90 درجے کا زاویہ ہے، تو یہاں پہ ہم لکھیں گے لہٰذا زاویہ اے بی سی 90 درجے کا زاویہ ہے۔ اسی طرح سے عزیز طلبہ طالبات ہم ثابت کر سکتے ہیں کہ باقی نکات پہ بننے والے جو زاویے ہیں وہ بھی 90 درجے کے زاویے ہیں، یعنی زاویہ اے ڈی سی ڈی پہ بننے والا زاویہ، اسی طرح سے زاویہ ڈی سی بی جو کہ سی پہ بن رہا ہے، اور اسی طرح سے ہمارے پاس جو زاویہ ڈی اے بی ہے یہ زاویے 90 درجے کے برابر ہوں گے۔ بس ہمارے پاس جو دیے ہوئے 4 نکات یعنی اے بی سی اور ڈی ہیں یہ غیر ہم خط نکات ہیں جو کہ مربع شکل اے بی سی ڈی کی تشکیل کرتے ہیں۔ آج کے اس لیکچر میں عزیز طلبہ طالبات ہم نے مختلف الاضلاع مثلث اور مربع کی تشکیل فاصلہ فارمولہ کی مدد سے دیکھی۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کے اس لیکچر کی اچھے سے سمجھ آئی ہوگی۔ اگلے لیکچر تک لے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔